बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने वार्न किया था, पाकिस्तान ने समझाया था अफगानी क़यादत को कि पाकिस्तान के साथ पंगा मत लो, हम अच्छे हमसायों की तरह रहना चाहते हैं, हम अच्छे तरीके से आपके साथ जीना चाहते हैं। लेकिन इन्होंने बार बार पाकिस्तान के दुश्मनों की गोद में बैठकर पाकिस्तान की सलामती को चैलेंज किया। जब इस तरह होगा तो फिर इस तरह से तो होना ही है। नाज़रीन, जो तालिबान के सुप्रीम लीडर हैं अफगान तालिबान के, मुल्ला हैबतुल्लाह खुजादा, उनके खिलाफ और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जो इनके चीफ जस्टिस हैं उनके खिलाफ एक बड़ा फैसला सामने आ गया है। इसके बाद क्या, इसके बाद में क्या असरात होंगी, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है कि ईरान ने, जो ईरान की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उन्होंने पाकिस्तान के एक बड़े दुश्मन को ठोक दिया है। भारतीय मेजर नाज़रीन मारा गया है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। भारत को मिर्चें लग चुकी हैं और पाकिस्तान के अंदर जो उनके सहूलतकार हैं उनको भी बड़ी तकलीफ हुई है। इसकी तफसीलात, और पाकिस्तान को एक और बड़ी खुशखबरी मिली है, पाकिस्तान के एक बहुत बड़ा दुश्मन जो है वो आज उड़ा दिया गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान अपने दुश्मनों को जहां जहां पे मौजूद हैं, जहां जहां पे उनके फुटप्रिंट्स मिल रहे हैं, वहां वहां पे उनका पीछा कर रहा है और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचा रहा है। हालिया अरसे के दौरान पाकिस्तान नाज़रीन एक ऐसी ताकत के तौर पे उभर कर सामने आया है कि जिसको पूरी दुनिया एवेलुएट कर रही है, पूरी दुनिया उसे अहमियत दे रही है। एक तो मैंने आपको बताया कल के पाकिस्तान अज़रबैजान के अंदर अपना फौजी अड्डा कायम करने जा रहा है। ये पहली पाकिस्तान से बाहर इनकी मिलिट्री बेस होगी पाकिस्तान की, और उसके मकासद भी मैंने आपको कल बताए थे कि क्या क्या हो सकते हैं। और अब जो खबर आ रही है वो ये है कि नाज़रीन, जो ख़ास तौर पे ईरान की सरजमीन है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही थी। ये नहीं कि ईरानी हुकूमत करवा रही थी, बल्कि वहाँ पे चूँकि आपको पता है कि भारत चाबहार में बैठा हुआ है, और इसके अलावा वहाँ पे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं वो भारत ने लिए हुए हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे इनका आना जाना लगा रहता है। और अब नाज़रीन, जो खबरें सामने आ रही हैं वो काफ़ी हौसला अफजा है। ईरान ने पाकिस्तान मुखालिफ जो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के एजेंट्स हैं, वहाँ पे भारत की खुफिया एजेंसी के जो ऑफिसर्स हैं उनको ठिकाने लगाना शुरू कर दिया है। पहले भी बड़ी तादाद जो है वो पकड़ी जा चुकी है, जिनमें बड़ी तादाद भारत के मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, ईरानी भी हैं, लेकिन उसमें जो बड़ी तादाद है वो इस वक्त भारतीयों की है। अब नाज़रीन, मेजर विशाल के नाम से एक बलूचिस्तान फैक्ट्स के नाम से जो एक चैनल है ट्विटर के ऊपर, वो हैंडल किया जा रहा था। और ये नाज़रीन अफ़गानिस्तान, ये जो इसका सूबा सिस्तान है ये ईरान का, वहाँ पे, ये नहीं पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ मुंसलिक है, वहाँ पे ये मेजर विशाल कानित जो है ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सरगर्म अमल था। तो हुआ ये था कि 3 जून को जो ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने इसको निशाना बनाया था, जख्मी हुआ और 5 को ये जहन्नुम वासिल हो गए। नाज़रीन, ये जो इसका मेजर विशाल कॉर्नेट है, ये शुक्ला के, मेजर शुक्ला के नाम से भी जाना जाता था। तो ये बलूचिस्तान फैक्ट जो चैनल है उसको, ये ट्विटर है हैंडलर है, उसको ये देख रहा था। तकरीबन 28 डेज़ ये बंद रहा और उसके बाद नाज़रीन अब समीदीन बलोच जो हैं, जो कि BYC का बड़ा एक अहम तरीन नाम है, पहले गिरफ्तार भी हुई, बाद में तौबा ताइब करके इसे छोड़ दिया गया। ये राइट हैंड है नाज़रीन, ये डॉक्टर जो इनकी BLF का जो सरबराह है, उसका ये अहम तरीन आप जो कह लीजिए कि मोहरा है। तो समीदीन बलोच ने अपने आईफोन के ऊपर 28 दिन के बाद जो बलूचिस्तान फैक्ट्स है इसको ऑन किया है दोबारा से, और इसको इस वक्त न्यू दिल्ली से ऑपरेट किया जा रहा है। और ये इस वक्त नाज़रीन जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं ये सामने आई हैं। तो ये एक अहम तरीन ये जो ओहदेदार थे जो पाकिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पे जो बलूचिस्तान तहरीक है, या जो इन्होंने वहाँ पे BLF के दहशत गर्दों को इस वक्त लॉन्च किया हुआ है, तो वहाँ से जो मिस इन्फॉर्मेशन है वो फैलाई जा रही थी। तो ये इसका अकाउंट जो है वो नाज़रीन दोबारा से इसको स्टार्ट किया गया और समीदीन बलोच जो है वो उसको इस वक्त ऑपरेट कर रही है। तो बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही है। अब नाज़रीन एक और भी सिचुएशन सामने आ रही है। चाइना और
جو بھارت ہے وہ بھی آمنے سامنے آ رہے ہیں۔ ہوا یہ ہے ناظرین کہ تربت کا جو علاقہ ہے وہاں پہ روزانہ تقریباً ہر مہینے 2 کنٹینر جو ہے اسلحہ اور گولہ بارود سے بھرے ہوئے وہ ایران کے راستے، یعنی جو ایران میں کھیپ ان کی پہنچتی تھی وہاں سے یہ پاکستان میں آ رہی تھی۔ اب جو ہے وہ اس کے اوپر بھی بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں اور وہ پکڑے گئے، اور چائنا نے بھی ناظرین ان کو مکمل طور پہ خاص طور پہ سی پیک منصوبے کو سبوتاژ کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا تھا، تو چائنا نے اس کے گرد بھی گھیرا تنگ کر دیا۔ ایران کے اندر ناظرین بہت بڑی تعداد میں جو اسرائیلی، امریکن اور اس کے بعد جو بھارت کی خفیہ ایجنسی کے خفیہ ایجنسیوں کے جو ایجنٹس ہیں وہ ایکٹیو، اور ان کی بڑی تعداد اس وقت ایران سمیت پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہی تھی، تو اب جو ہے وہ انہیں منہ توڑ جواب مل چکا ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ یہ دہشت گردی کے جو نیٹ ورکس ہیں ان کو پاکستان کے اندر لانچ کرنے میں جو اہم ترین کردار ہے یہ افغانستان سے جو ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ ہے اس کی جو طالبان کی قیادت ہے وہ اس میں پیش تھی، اور خاص طور پہ جو طالبان ہیں یہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کو پناہ دینے، جس میں نور ولی مسعود ہے، اس کے بعد یہ حافظ گل بہادر ہے، تو یہ سارے کے سارے جو دہشت گرد سربراہ ہیں ان کو سرکاری پروٹوکول اور سارا کچھ جو ہے یہ جو ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ ان کی جانب سے، جو امیر المومنین کہا جاتا ہے افغان طالبان کا، تو ان کی جانب سے یہ سب کچھ کیا جا رہا تھا۔ اور آپ نے دیکھا کہ 2 وہاں پہ اسکول آف تھاٹ، ایک حقانی نیٹ ورک ہے، اور حقانی نیٹ ورک نسبتاً پاکستان کے ساتھ زیادہ کلوز ہے، اور اب جو ہے وہ چونکہ قندھار کے اندر ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ وہ موجود ہیں، اور ان کے خلاف پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ بڑے پیمانے پہ بات چیت شروع ہو چکی ہے افغانستان کے اندر بھی۔ اب انٹرنیشنل سطح پہ ایک بڑا فیصلہ ہوا ہے، عالمی عدالت انصاف نے جو ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ ہے اس کی گرفتاری کے جو ہے وہ آرڈرز جاری کر دیے، اور اس کے ساتھ ہی اس کے جو اہم ترین عہدیدار ہے سپریم کورٹ آف افغانستان، اس کا جو چیف جسٹس ہے ملا حکیم اللہ، اس کو بھی گرفتار کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ حکیم اللہ جو کہ حکیم اللہ حقانی جو کہ بڑے اہم ترین عہدیدار ہیں اور ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ کے بڑے قریبی ہیں، ان کے بھی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ تو اب ناظرین آنے والے دنوں کے اندر جو حقانی نیٹ ورک ہے وہ ذرا یہ ماحول بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم ان سے زیادہ قابل قبول ہیں، جو ایکسٹریمسٹ ہے، یعنی جو ہائی لیول کے اوپر یہ جو افغانستان میں موجود دہشت گرد گروپس ہیں ان کو سپورٹ کرنے والے افغان طالبان حکومت ہے، تو اس کو انہوں نے، ان کے آپس میں اختلافات بھی سامنے آ چکے ہیں، اور اب جو ہے یہ باقاعدہ طور پہ ایک دونوں طرف جو ہے وہ گروپس بن چکے ہیں، اور اب جو لگتا ہے کہ ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ اور ان کے گروپ کو سائیڈ لائن کر کے وہاں پہ حقانی نیٹ ورک جو ہے اس کو مضبوط کرنے کی پلاننگ ہو چکی ہے، اور آنے والے عرصے کے اندر آپ کو افغانستان کے اندر ایک رجیم چینج جو ہے وہ بھی نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان کو ایک اور بڑی کامیابی ناظرین ملی ہے کہ مولانا سیف اللہ کے نام سے ایک ٹی ڈی پی کا دہشت گرد کمانڈر جو کہ سوات کے علاقے سے تعلق رکھتا تھا لیکن بڑے پیمانے پہ پاکستان میں دہشت گردانہ حملوں میں ملوث تھا، بھارت کی خفیہ ایجنسی را اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کے ساتھ کام کر رہا تھا، افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کروانے کے لیے متعدد واقعات میں ملوث تھا۔ تو آج ناظرین جو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ہے انہوں نے اسے ٹھکانے لگا دیا ہے۔ باجوڑ کے علاقے کے اندر جو آپریشن ہو رہا ہے اس میں یہ مارا گیا ہے، تو یہ ایک پاکستان کو بڑی خوشخبری مل گئی، اور آنے والے دنوں میں پاکستانی دشمنوں کے پرخچے اڑتے ہوئے آس پاس کے ممالک میں آپ کو نظر آئیں گے، اور پتہ چلے گا کوئی نامعلوم ان کو نشانہ بنا کے چلا گیا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔